अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान और न्यूज़ से मैं हूं रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबरें। खबर शामिल करते हैं ओकाड़ा से। सजाद हुसैन बोतला की रिपोर्ट के मुताबिक गांव 26-2R में आमिर नामे शख्स के कत्ल का मामला। मकतूल की कातिल उसकी बीवी और उसका सगा भाई निकला। मकतूल की बीवी और भाई के आपस में नाजायज मरासम थे। मुल्जिमान ने मकतूल को नशा आवर चीज खिलाकर बाद में कुल्हाड़ियों के वार करके कत्ल कर दिया था। वक़ुए के बाद नाश को रेत में दबाकर नामालूम मुल्जिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवा दिया। मुल्जिमान की शनाख्त मस्बा बीबी और फैसल इस्लाम के नामों से हुई। पुलिस तहकीकात में मुल्जिमान का इकबाल जुर्म। शोरकोट में असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर महर अजहर हुसैन कॉम्प्लेक्स सेल डीपीओ जंग तैनात। दबंग पुलिस ऑफिसर महर अजहर हुसैन असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर को डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर जंग मोहम्मद राशिद हिदायत ने इंचार्ज कॉम्प्लेक्स सेल डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर ऑफिस जंग तैनात कर दिया। पीरमहल में डीपीओ टोबा राना शुएब महमूद के हुक्म पर थाना अरवती की शराब फरोशों के खिलाफ कार्रवाई जारी। शराब फरोश गिरफ्तार, 80 बोतल शराब बरामद, मुकदमा दर्ज। रफाकत चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर टोबा टेक सिंह राना शुएब महमूद की खसूसी हिदायत पर इलाका थाना अरवती में शराब फरोशों के खिलाफ चलाई जाने वाली मुहिम के दौरान डीएसपी पीरमहल वकार अहमद की सरबराही में एसएचओ इंस्पेक्टर मुमताज हुसैन मुआन नवीद शहजाद एएसआई मुल्जिमान पुलिस पर मुश्तमिल टीम ने चक नंबर 760 गाफबे में कार्रवाई करते हुए मुल्जिम जावेद को काबू किया, जिसके कब्जे से 80 बोतल शराब बरामद हुई। गिरफ्तार मुल्जिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके कार्रवाई अमल में लाई गई। कंबर से अब्दुल हकीम चांडियो की रिपोर्ट के मुताबिक हालिया बारिशों ने सैलाब का मंजर दिखा दिया। कंबर के अक्सर इलाके बारिशों के पानी से जेर आब आ गए। बारिश के पानी का निकाल नहीं हो सका। चावल की नई की गई काश्त डूब गई। इबादगार परेशान। इलाके के कच्चे मकान गिरने लगे। गोटकुल कटियों में घरों को दी गई कच्ची दीवारें काफी तादाद में गिर गईं। कुछ जानवरों के मरने के इतला भी मौसूल हुई। खुर्दोनोश की अशिया में कमी की वजह से महंगे दामों पर फरोख्त होने लगी। रास्ते कच्ची सड़कों की हालत नाजुक, लोग घरों तक महदूद रह गए। हुकूमत को बारिश मुतासरीन के लिए जल्द हिफाजत से इकदाम उठाने की अपील की गई। एक और खबर है ओकाड़ा से। राना सजाद हैदर की रिपोर्ट के मुताबिक साबिक एसएचओ थाना रावी जहां से हाकिम की मौजूदा एसएचओ राव मोहम्मद हुसैन के हमरा नॉल प्लॉट प्रेस क्लब ओकाड़ा आमद। एसएचओ का माला पहनाकर फूलों की पत्तियां निछावर करके इस्तकबाल किया गया। जहां से हुकाम का नॉल प्लॉट प्रेस क्लब के मेंबरान का शुक्रिया अदा करते हुए कहना था कि मैं आपकी मोहब्बत और खलूस को कभी नहीं भूल सकता। आपने हमेशा हक सच और इलाके की बेहतरी के लिए मुस्बत रिपोर्टिंग की। नॉल प्लॉट प्रेस क्लब ओकाड़ा के मेंबरान की जानिब से जहां से हाकिम को अपनी तैनाती के दौरान अच्छी खिदमत, जिनमें खासतौर मंशियात फरोशों, चोरों, डकैतों, कब्जा ग्रुपों के खिलाफ कार्रवाइयां करके अंजाम तक पहुंचाने और मजलूमों की दादरसी करके फौरी इंसाफ के तकाजे पूरे करने की बना पर कुरान आयात का तोहफा पेश किया। शानदार तरीके से अलविदा करने के बाद नए आने वाले एसएचओ रावी राव मोहम्मद हुसैन को वेलकम भी किया गया। आखिर पर इलाके और मुल्क पाकिस्तान की सलामती के लिए दुआ की गई। कामों की थाना सदर के इलाका पाक टाउन में डकैती की बड़ी वारदात, लाखों रुपए सोना लूटकर फरार। मोहम्मद नवीद गुराया की रिपोर्ट के मुताबिक थाना सदर कामोकी के इलाका पाक टाउन में रात गए 5 डाकुओं ने अहले खाना को यरगमाल बनाकर घर से 90 लाख रुपए नकदी, 85 तोला तलाई जेवरात लूट लिए। डाकुओं ने घर में तोड़फोड़ भी की। डाकू 11 की होंडा कार में फरार हो गए। थाना सदर के इलाका पाक टाउन में डकैती की बड़ी वारदात, 5 नकाबपोश डाकुओं ने सौदिया में रहाइश पजीर शफीक डार का घर लूटा। 5 डाकुओं ने अहले खाना को यरगमाल बनाकर लूट लिया। डाकू 90 लाख रुपए नकदी और 85 तोले जेवरात लूट कर फरार हो गए। एसपी सदर अपनी टीम के सदर हमरा मौके पर पहुंच गए। कामों की पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके इलाके को सील कर दिया। और इधर वजीराबाद में घर में मौजूद सास और बहू को नामालूम अफराद ने मुबैना तौर पर कत्ल करके बेदर्दी से जला दिया। पुलिस थाना सोहदरा ने मुकदमा दर्ज करके कार्रवाई का आगाज कर दिया। मोहल्ला शाहनूर जमाल के रिहायशी ज़ुहेब इकबाल वल्द मोहम्मद इकबाल की हामला बीवी 26 साला इब्तिसाम और वालदा 57 साला शहनाज कोसर घर में मौजूद थी। जो ज़ुहेब इकबाल की बहन हफ्सा इकबाल स्कूल में टीचिंग के फराइज सर अंजाम देने के बाद घर वापस आई तो दरवाज़ा न खुलने पर उससे सख्त तशवीश लाहक हुई, जिसने अपने भाई के ससुर मतीउल्लाह को फ़ोन करके मौके पर बुलाया। मतीउल्लाह नामी बुजुर्ग ने हमसायों की सीढ़ी के रास्ते घर के अंदर जाकर दरवाज़ा खोला, जहां सास और बहू अलग-अलग कमरों में मुर्दा हालत में मौजूद थीं। वाक़े को पहले आग से झुलसना बताया जाता रहा।
تاہم حالات و واقعات اور پولیس کی ابتدائی رپورٹ کے مطابق دونوں خواتین کو تیز دھار آلے سے زخم کر کے جنہیں نامعلوم افراد نے قتل کر کے کیمیکل مواد سے بری طرح جلایا تھا۔ واقعے کے بعد علاقے بھر میں خوف و ہراس کی لہر دوڑ گئی۔ سی پی او گوجرانوالا عمر سلامت، اے ایس پی اختر نواز خان تنولی اور ایس ایچ او نے جائے وقوع کا دورہ کیا۔ نامعلوم ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر کے کارروائی کا آغاز کر دیا گیا۔ دونوں خواتین کی نماز جنازہ بھی ادا کر دی گئی۔ خیرپور ناتھن شاہ میں شدید بارشوں کے بعد حکومت کی جانب سے کچھ یونین کونسلز کو آفت زدہ قرار دیا، لیکن متاثر یونین کے مکین گاؤں والوں کو امداد نہ مل سکی۔ بارش اور سیلاب متاثرین امداد کے منتظر۔ اہم ذرائع کے مطابق خیرپور ناتھن شاہ کے مختار کار کی جانب سے حکومت سے جاری شدہ امدادی سامان سیاسی بنیاد پر من پسند لوگوں کو مہیا کیا جانے لگا، جبکہ حقیقی متاثرین کو امدادی سامان ملنا مشکل ہو گیا۔ کاچو کی یونین کونسل برر کے گاؤں سنگڑ کے مکین کسانوں کی کاچو میں نئی تیار شدہ فصل کو بلوچستان کے پانی نے ایف پی بند اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ بڑی تعداد میں نئی تیار شدہ فصل بلوچستان سے آنے والے سیلابی پانی کی زد میں آ کر تباہ ہو گئی، لیکن متاثر کسان کو نہ ہی حکومت سے معاوضہ ملا اور نہ ہی دیگر امداد۔ ساہیوال سے رانا بلال کی رپورٹ کے مطابق صدر کسان ونگ ڈویژنل ساہیوال ملک طارق عباس چنچوا نے کہا کہ میں اپنے قائد میاں نواز شریف، میاں شہباز شریف اور سابق صوبائی ایم پی اے وزیر ملک ندیم کامران کا بے حد مشکور ہوں، جنہوں نے مجھے کسان ونگ کا صدر نامزد کیا۔ امیدوار برائے چیئرمین ساہیوال ملک طارق عباس چنچوا نے کہا کہ میں سابق صوبائی وزیر ایم پی اے ملک ندیم کامران کا بے حد مشکور ہوں، جنہوں نے مجھے پاکستان مسلم لیگ نون کسان ونگ تحصیل ڈویژن ساہیوال کا صدر نامزد کیا۔ میں میاں نواز شریف، میاں شہباز شریف، میاں حمزہ شہباز اور ملک ندیم کامران کی قیادت میں انشاءاللہ اپنے علاقے کے مسائل حل کرنے کی بھرپور کوشش کروں گا۔ کسانوں کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کروں گا۔ میں جیت کر اپنے حلقے کی پختہ گلیاں، پینے کا صاف پانی، سیوریج کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کروں گا۔ بہت جلد میاں نواز شریف پاکستان واپس آ کر آئندہ الیکشن مہم کو لیڈ کریں گے اور بھاری اکثریت سے جیت کر ملک بھار دوڑ سنبھالیں گے۔ عوام مہنگائی نے روزگاری اور لوڈ شیڈنگ سے چھٹکارا دلوائیں گے۔ ایک اور خبر ہے ساہیوال سے۔ کمشنر ڈویژنل سرور سعید نے کہا کہ ساہیوال ٹیچنگ ہسپتال میں مریضوں کو علاج معالجے کی بہترین سہولیات، ایمرجنسی میں مفت ادویات فراہم کرنے پر کروڑوں روپے خرچ کیے جا رہے ہیں۔ اب یہ طبی عملے کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی تمام تر صلاحیتوں کے مطابق مریضوں کا علاج کریں۔ ہسپتال میں سرجیکل ٹاور کی تعمیر اور کارڈیالوجی وارڈ کا توسیعی منصوبہ تیزی سے مکمل ہو رہا ہے، جس سے مریضوں کو مزید طبی سہولیات دستیاب ہوں گی۔ یہ بات انہوں نے ساہیوال ٹیچنگ ہسپتال کے ایمرجنسی کارڈیالوجی وارڈ اور سرجیکل ٹاور کے دورے کے دوران کہی۔ ایڈیشنل کمشنر کوآرڈینیشن شفیق احمد ڈوگر، ایم ایس ڈاکٹر اسرار ظفر اور کارڈیالوجی وارڈ کے سربراہ ڈاکٹر محمد سلیم بھی ان کے ہمراہ تھے۔ ایمرجنسی اور کارڈیالوجی وارڈ میں مریضوں کی عیادت بھی کی، ان سے دستیاب علاج بارے معلومات لی۔ کہا کہ کارڈیالوجی وارڈ میں کیتھ لیب کی تنصیب وقت کی اہم ضرورت ہے، جس کے لیے صوبائی حکومت سے فنڈز کی فراہمی کے لیے کوششیں کی جائیں گی۔ انہوں نے کہا کہ سرجیکل وارڈ میں مختلف شعبوں کی شفٹنگ اور او پی ڈی کے فعال ہونے پر اطمینان کا اظہار کیا۔ ایم ایس کو ہدایت کی کہ دستیاب وسائل سے مریضوں کو ہر ممکن طبی سہولیات فراہم کی جائیں۔ رخ کرتے ہیں اگباڑو کا۔ محمد یاسین ملک کی رپورٹ کے مطابق اگباڑو کے قریب تھانہ ریتی پولیس کا دوران گشت ملزمان کے ساتھ مقابلہ، ایک ڈاکو ہلاک، اسلحہ برآمد۔ ایس ایچ او ریتی پولیس انسپکٹر انور علی شرکا اپنے اسٹاف کے ہمراہ نصیر شاخ جانے والی روڈ پر کارروائی۔ ایس ایچ او ریتی کا بما اسٹاف 3 مسلح افراد سے مقابلہ پیش آیا، جس کے نتیجے میں ایک ملزم اپنے ساتھی کی گولی لگنے سے ہلاک ہو گیا، جبکہ ملزم کے دیگر 2 نامعلوم ساتھی کلاچنکوف سمیت موقع سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ ساتھی کی گولی لگنے سے ہلاک ہونے والے ملزم کو پوسٹ مارٹم کے لیے ہسپتال منتقل کر دیا۔ ملزم کی ابھی تک شناخت نہ ہو سکی۔ ہلاک ہونے والے ڈکیت کے قبضے سے ایک پسٹل بما، خالی میگزین برآمد۔ پولیس مقابلے میں فرار ملزمان کی گرفتاری کے لیے مختلف مقامات پر سخت ناکہ بندی جاری، مزید نفری طلب کر لی گئی۔ ہلاک ملزم کے متعلق معلومات اور اس کا کرمنل ریکارڈ چیک کیا جا رہا ہے۔ وہاڑی سے ڈویژنل بیورو چیف سردار ظفر اللہ خان کی رپورٹ کے مطابق پنجاب ٹیچرز یونین کے مرکزی سینئر نائب صدر پنجاب اور ڈسٹرکٹ وہاڑی کے صدر مرزا طارق محمود، محمد یونس مغل، سیکرٹری نشر و اشاعت ضلع وہاڑی فرخندہ وڈائچ، سینئر نائب صدر شعبہ خواتین ضلع وہاڑی، دیگر نمائندگان نے محمد اسلم اعجاز چودھری کو سی ای او ایجوکیشن وہاڑی چارج سنبھالنے پر مبارکباد پیش کرتے ہوئے پھولوں کا گلدستہ پیش کیا اور مالائیں پہنائیں۔ سی ای او ای ڈی یو محمد اسلم اعجاز نے ٹیچرز یونین نمائندگان کا شکریہ ادا کرتے ہوئے یقین دلایا کہ اساتذہ ضلع وہاڑی کے تمام مسائل جلد حل کیے جائیں گے۔ اساتذہ کے مسائل حل کرنا میری اولین فرائض میں شامل ہیں اور انشاءاللہ جلد دفتر میں اساتذہ مسائل پر مبنی ایک بھرپور میٹنگ رکھی جائے گی۔ مردان سے بیورو چیف فضل حق کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر مردان حبیب اللہ عارف کی ہدایت پر ایڈیشنل اسسٹنٹ کمشنر ہیڈ کوارٹر جنید خالد کی وابٹا اتھارٹی کے ہمراہ
थाना शेख मलतून की हदूद में बिजली चोरी की रोकथाम और कुंडा माफिया के खिलाफ कार्रवाई। थाना शेख मलतून के हदूद में कार्रवाई करते हुए दर्जनों कुंडा और डायरेक्ट कनेक्शंस को हटाते हुए कई बिजली चोरों को मौके पर गिरफ्तार किया, जबकि कई के खिलाफ FIR दर्ज कर ली गई। मजीद एडिशनल असिस्टेंट कमिश्नर हेडक्वार्टर ने भी HU गल्ला ढेर का भी दौरा किया और अमले की मौजूदगी मरीजों को फराहम की जाने वाली तिब्बी सहूलियात अद्वियात के हवाले से चेकिंग की। एडिशनल असिस्टेंट कमिश्नर हेडक्वार्टर ने भी HU इंसामिया को मरीजों को बेहतर तिब्बी सहूलियात के साथ मुफ्त अद्वियात फराहम करने की हिदायत जारी की। कोट अद्दू से शहबाज खान की रिपोर्ट के मुताबिक कोट अद्दू पतल रोड का मुसल्ला संगीन हो गया। 7 रोज से बंद सेवरेज सिस्टम अभी बहाल ना हो सका। लोगों ने शुमाली फाटक बंद करके इंसामिया और मुंतखब MPA अशरफ रिंद के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। वज़ीर आला पंजाब पतल रोड के ठेकेदारों को गिरफ्तार करने का मुतालबा कर दिया। मीडिया से बात करते हुए उनका क्या कहना था, जानते हैं इस रिपोर्ट में। बल्कि इनको इतनी शर्म नहीं आई, हमारे घरों में, मोहल्लों में, गलियों में जनाजे उठ रहे हैं और ये जश्न मना रहे हैं, और वो भी हमारे पैसों से। शर्म नाम की चीज होनी चाहिए। इंशाल्लाह एक बात मैं दावे से कहता हूँ, इंशाल्लाह ये पत्थर रोड की खजूर अवाम इन बदबख्त सियासतदानों का इंशाल्लाह मुहासबा करेगी। ये जिस कुलखानी में मिलेंगे नंबर बनाने के लिए, जहाँ भी ये हमें मिलेंगे, इंशाल्लाह ये पत्थर रोड की खजूर अवाम, ये पत्थर रोड के नौजवान इंशाल्लाह अल्लाह लेलान इन बदबख्तों का मुहासबा करेंगे और शरेआम इनसे अपने हकूक का मुतालबा करेंगे इंशाल्लाह। अपने दिल पे हाथ रख के यहाँ पे जाके विजिट तो करें कि लोगों का कैसा जीना आराम हो गया। यहाँ पे MPA का और MNA मियां शबीर अली कुरैशी साहब, कोट अद्दू के लोग उनके झंडे उठाते हैं सियासतदानों पे जिनको इंसानियत की कदर नहीं है। वहाँ पे इंसानियत की तज़लील हो रही है, बच्चे स्कूल नहीं जा सकते। हम अपने कारोबार से मैसूर हो गए। असिस्टेंट कमिश्नर आमिर हयात साहब इंतहाई मगरूर आदमी है, उनको कोई एहसास नहीं है कि ये पत्थर रोड के लोग कैसे जिंदगी गुजार। एक और खबर है मर्दान से। ब्यूरो चीफ फजल हक की रिपोर्ट के मुताबिक थाना तोरो पुलिस ने अंधे कत्ल का सुराग लगा लिया। असल मुल्जिम मकतूल का बाप निकला। मुल्जिम की निशानदही पर आला कत्ल बंदूक बरामद। मोरखा 14 अगस्त 2022 को मदई मुकदमा जमरोज वल्द अब्दुल गवास सकना भागो बांडा ने रात के वक्त 3 नामालूम मुल्जिमान को अपने घर में घुसकर डकैती करने और दौरान डकैती अपने बेटे मकतूल असफंदियार के कत्ल होने की रिपोर्ट थाना तोरो में दर्ज करवाई थी, जिसका DPO इरफानुल्लाह खान ने सख्ती से नोटिस लिया। DSP सब्ज अली खान की क़यादत में SHO गुल वली खान और तफ्तीशी अफसरान पर मुश्तमिल स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम तश्कील दी। DSP सब्ज अली खान प्रेस ब्रीफिंग देते हुए कहा कि तश्कील करदा पुलिस टीम ने इस अंधे कत्ल केस का मुख्तलिफ ज़ावियों से जायजा लिया और मौका वारदात से अहम शवाहिद इकट्ठे किए। DSP ने मजीद कहा कि इस दौरान पुलिस ने मुख्तलिफ मशकूक अफराद को गिरफ्तार करके इंट्रोगेट किया। मकतूल के बाप को भी शामिल तफ्तीश किया गया। दौरान इंट्रोगेशन मकतूल के बाप ने अपने जुर्म का एतराफ़ करते हुए पुलिस को वजह अनाद अपने मकतूल बेटे के गलत कामों से तंग आकर जान छुड़ाना बयान किया। पुलिस ने मुल्जिम की निशानदही पर वारदात में इस्तेमाल होने वाला आला कत्ल बंदूक 12 बोर भी बरामद कर लिया, जिससे मजीद तफ्तीश जारी है। और इधर वजीराबाद में डिप्टी कमिश्नर गुजरांवाला सायरा उमर ने पेरिस सुपरमार्ट डिपार्टमेंटल स्टोर मौलाना जफर अली खान बाईपास चौक वजीराबाद को कस्टमर्स के खिलाफ धोखा, फ्रॉड और एक्स्ट्रा बिलिंग दही जारी करने पर असिस्टेंट कमिश्नर वजीराबाद को इंक्वायरी का हुक्म दे दिया। सीनियर एग्जीक्यूटिव प्रेसिडेंट अस्करी जनरल इंश्योरेंस कंपनी आर्मी वेलफेयर ट्रस्ट गुजरांवाला सरफराज अहमद तारड़ ने डिपार्टमेंटल स्टोर वजीराबाद के खिलाफ दरख्वास्त दी थी कि ये डिपार्टमेंटल स्टोर का अमला सार्फिन को धोखा, फ्रॉड और एक्स्ट्रा बिलिंग दही के जरिए लूट रहा है। उन्होंने दरख्वास्त के साथ ओवर बिलिंग की रसीदें भी मुंसलिक की, जिस पर डिप्टी कमिश्नर ने AC वजीराबाद को इंक्वायरी का अहकामात जारी करते हुए रिपोर्ट पेश करने की हिदायत की। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए ऑन न्यूज़।